जदीद दौर में जहां हेल्थ एजुकेशन का लेवल काफी हाई हो चुका है और डॉक्टर्स ने भी मुख्तलिफ अमराज के लिए सैकड़ों डिपार्टमेंट्स बना रखे हैं, लेकिन इसी दौर में लोग इन सब डॉक्टर्स को छोड़कर दीवारों पर लिखे मुख्तलिफ इश्तिहारात यानी हर मर्ज का इलाज आलिम जुनैद बंगाली और तो और जिगर या गुर्दों के मर्ज का इलाज भी एक ही दवा में। कारोबारी नुकसान की बात हो या घरेलू झगड़ा, मोहब्बत में आशिक परेशान हो या काले इल्म की काट, सभी अपने अपने मसले के लिए इन जाली आमिलों की तरफ दौड़ते दिखाई देते हैं। एक ही मुलाकात में मामलात का हल और बड़े से बड़े मर्ज का फौरी हल कैसे मुमकिन हो जाता है और इसमें किस हद तक सच्चाई होती है, ये एक सवालिया निशान है। हाँ जी, तो ये सवालिया निशान है और ये सवाल हर इंसान के जहन में होता है, हर उस शख्स के जहन में जो कि एक सोच रखता है, जो सोचता है कि क्या वाकई ऐसा हो सकता है या नहीं। और हमारे कुछ और गेस्ट हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है इस वक्त। हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं तारिक महमूद साहब, जो कि पिछले 46 साल से इस फील्ड से मुंसलिक हैं, रूहानी मौलिज हैं, कुरान हदीस की रोशनी में जादू टोने का इलाज करते हैं। तारिक महमूद साहब के लिए बहुत सारी तालियाँ जी। और हमारे साथ हमारी बहुत ही प्यारी रूहानी स्कॉलर परवीन बाजी मौजूद हैं। परवीन बाजी के लिए बहुत सारी तालियां। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। और हमारी बहुत ही प्यारी गजाला जावेद हमारे साथ मौजूद हैं, इनके लिए भी थोड़ी तालियां बजा दें जरा जोरदार जी। कैसे हैं आप सर? पहली दफा आप मेरे शो पर आए हैं, बाकी सब लोग तो आते जाते रहते हैं। आपसे मैं पूछना चाहूंगी, जो सवाल इनसे किया था वही सवाल आपसे करूंगी कि जादू टोने और आसेब में क्या फ़र्क है? क्या जादू टोने के ज़रिए आसेब भेजे जाते हैं या आसेब हो सकता है किसी पे, या जादू टोने के ज़रिए सिर्फ बीमारियां भेजी जाती हैं, या जादू टोने के ज़रिए सिर्फ कारोबार कम किया जाता है? जादू टोने से मैक्सिमम काम किए जा सकते हैं। किसी की बंदिश करनी है, जो उल्टे काम है वो सारे जादू टोने से ही किए जाते हैं। चाहे किसी का कारोबार बांध दें, चाहे किसी की सेहत बांध दें, चाहे किसी की सोच बांध दें, तरक्की बांध दें, रुपये पैसे की बंदिश कर दें, आप सब चीज़ें इसमें शामिल हैं। और ये जो आसेब होता है, इसके बारे में आपको एक चीज़ इंडिकेट करूं, जन्नात एक अलग चीज़ है, आसेब एक अलग चीज़ है। अच्छा जी हाँ, जब भी कोई इंसान वक्त से पहले मर जाए, मार दिया जाए, कत्ल कर दिया जाए, जादू टोने से मारा जाए, ठीक है ना, एब नॉर्मल डेथ जिसे होती है, उसके रूह आलम बरज़ख की तरफ नहीं जाती, इस दुनिया में भटकती है, जिसको हम आसेब। अच्छा। और अगर कोई बदकरदार है तो भूत प्रेत चुड़ैल, ये रूह अरवाह में से शुमार होती है। जी हाँ, जन्नात एक मुख्तलिफ चीज़ है, ठीक है, लेकिन जो काला जादू होता है नॉर्मली वो जन्नात के जरिए से किया जाता है। जिन्नात के जरिए से दोनों के सिम्टम मुख्तलिफ होते हैं। मतलब अगर कोई किसी आसेब है तो उसके ऊपर बुरे अलग तरह के असरात होंगे, और जो जादू टोना है उसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के असरात जाहिर होंगे। सही। जी हाँ। अच्छा, आप मुझे बताइए कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि इलाज से ठीक नहीं हो रहे होते और वो मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास जाते हैं, मुख्तलिफ तरीके के इलाज करवाते हैं, हकीमों के पास जाते हैं, और जब वो वाकई ठीक नहीं होते तो क्या ऐसा हो सकता है कि वाकई जो दवाइयों से ठीक ना हो रहे हों, हर तरह का इलाज करा लिया हो, तो क्या वाकई ऐसा हो सकता है कि उनके साथ दूसरे मामलात हों? देखिए जवेरिया, पहले तो तारिक साहब की बात को इस तरह से हम आगे बढ़ाएंगे कि कुरान पाक के अंदर जिन्नात और इंसान का जिक्र है। भूत प्रेत चुड़ैल सरकटे, इन चीज़ों का कोई जिक्र ना अहादीस मुबारका से आ रहा है, सामने वाज़ेह हो रहा है, और ना ही कुरान पाक की किसी आयत से हो रहा है। दूसरा, आपने जो कहा कि बीमार, हमारे पास ऐसे कई केसेस आते हैं जो तवील अरसे से मेडिकल ट्रीटमेंट करा रहे हैं, बहुत बेहतरीन बढ़िया ट्रीटमेंट कराते हैं, लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा होता। और जब उनको अल्लाह का कलाम दे दिया जाता है, कुरान पाक की आयत मुबारक के नक्श बना के दे दिए जाते हैं, जैसे दुआए शिफा हैं, आयत शिफा हैं, वो दी जाती हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह दम करके पानी दे दिया जाता है, कुरान पाक की आयत है, और उनको बता दिया जाता है कि आप भी ये पढ़ सकते हैं, तो उनको फ़ायदा हो जाता है, चंद रोज़ में, चंद हफ्तों में फ़ायदा हो जाता है। लेकिन अभी जो आपने एक पैकेज दिखाया कि फेक आमलीन, तो रूहानी सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को रजिस्टर कराने का मकसद ही हमारा ये था कि फेक आमलीन के खिलाफ जहाद किया जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह हम मीडिया में बैठकर मुख्तलिफ चैनल्स पर इन फेक आमलीन के खिलाफ जहाद कर रहे हैं। बहुत ज्यादा ऐसे केसेस आते हैं, क्योंकि बहुत मासूम लोग हैं, वो जाके हमने अक्सर अपने शो में भी कहा कि वो मुतासिर हो जाते हैं, बड़े बड़े बोर्ड देखकर, पंजे वाले औरतें बहुत जाती हैं, छुप के जाती हैं घर वालों से। तो अव्वल तो हमारे यहाँ आपके इल्म में कि हम हमेशा ही अनाउंसमेंट करते हैं कि
جب بھی روحانی ویلفیئر پر آئیں گھر کے کسی فرد کے ساتھ آئے بہنیں. بالکل ہماری یہ سختی ہے اور بہت سختی ہے اس بات پر کہ گھر کا کوئی فرد آئے ساتھ میں, اکیلے خواتین کو نہیں دیکھ. اور پھر ہماری جو وائف ہیں وہ خود ہی خواتین کے لیے کو ڈیل کرنے کے لیے سامنے موجود ہوتی ہیں, انٹرنل مسائل وہی سنتی ہیں, ہم نہیں سنتے. تو معالج چاہے روحانی ہو یا جسمانی ہو, اس کے لیے تشخیص کا ہونا ضروری ہے. تشخیص تو ہے ہی نہیں لوگوں کے پاس. آپ کو کیسے پتہ چلا کہ یہ آصف ہے یا یہ جنات ہے یا اس پہ کالا جادو کر دیا ہے یا کس پہ سفلی عملیات ہیں یا صرف وہ میڈیکلی پرابلم کا شکار ہے؟ ہر چیز کو, ہر ایک بات جو بھی آ رہا ہے اس کو ایک لکڑی ہانکنا یہ درست نہیں ہے. لیکن یہ کیسے پتا چلتا ہے کہ یہ اس کے اوپر جو ہے وہ جنات ہے یا جی بھائی اسی طرف میں آ رہا ہوں کہ تشخیص, جب تشخیص ہمارے پاس ہوگی تو ہم یہ دیکھ سکیں گے, جانچ سکیں گے کہ اس کے ساتھ معاملہ کیا ہے. عام آدمی کس طریقے سے شناخت کرے کہ کوئی صحیح عاملین کون ہے اور فیک عاملین کون ہے؟ ایک عام آدمی جو آپ کا سوال ہے, عام آدمی کوئی چاہیے کہ جب آپ بیمار پڑ جاتے ہیں تو اپنے عزیز و اقارب سے, رشتہ داروں سے, دوست احباب سے معلوم کرتے ہیں نا, کوئی اچھا فزیشین بتائیے ہمیں یہ پرابلم ہو رہی ہے, کوئی اچھا سرجن بتائیے ہمیں یہ پرابلم ہو رہی ہے. ہم کسی مقدمے میں انوالو ہو جاتے ہیں خدا نخواستہ تو ہم معلوم کرتے ہیں کہ کون سا اچھا لائر ہے, اپنے گرد و نما میں معلوم کرتے ہیں. لیکن جب ہم روحانی معاملات میں پڑھتے ہیں تو ہما شما جو بھی بورڈ لگا ہوا ہے اس کے اوپر چلے جاتے ہیں اور جا کر بے وقوف بن جاتے ہیں. تو ہمیں خود معلوم کرنا چاہیے, اپنے احباب سے معلوم کرنا چاہیے, اور پھر جب آپ ان کی جگہ پہ جاتے ہیں تو وہاں کا حدود و اربا دیکھتے ہیں, وہاں کا ماحول دیکھتے ہیں, بہت ساری چیزیں ماحول دیکھ کر سامنے آ جاتی ہیں. میں پروین بھائی جی سے پوچھوں گی کہ پروین بھائی جی آپ کے پاس بھی بہت سارے کیسز آتے ہیں, اور مجھے یہ بتائیں کہ جتنے بھی لوگ آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ جب ان کو دیکھتی ہیں تو کتنے لوگ واقعی ہی اس چیز کا شکار ہوتے ہیں اور کتنے فزیکلی بیمار ہوتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیٹا میرا دیکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ میں سب سے پہلے اس کا نام لیتی ہوں اور اس کے گھر کا پتہ لیتی ہوں. ایڈریس کے اندر بیٹے بہت کچھ ہوتا ہے. لوگوں کے لیے ایک سوٹیبل ایڈریس ہوتا ہے, ایک بیڈ لک, ہر چیز کی لک اور بیڈ لک ہوتی ہے. اگر آپ بچے کا نام جب پیدا ہو اس کا صحیح وقت اور صحیح ڈیٹ آف برتھ لے کے اس کا ایک اچھا سا نام رکھیں تو وہ اس کی زندگی کے لیے ایک تحفہ ہے بہت بڑا. وہاں بھی مسٹیک ہوتی ہیں بہت سارے کی, جو پسند آیا وہ رکھ دیا, اور گھروں میں کسی بھی پتے پہ جا کے رہ گئے. لیکن پتہ ایک اگر سوٹیبل پتہ ہو تو یقین جانے کا زندگی بھر آپ اس گھر میں خوش رہیں گے, آباد رہیں گے. ہاں کہتے ہیں کہ کچھ گھر جو ہیں وہ راس آتے ہیں, راس آ جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں اچھا لوگوں کو یہ نہیں دیکھیں, اب آپ جیسے کسی کا نام ہے, جیسے میرا نام پروین ہے تو میرے لیے ایک سوٹیبل ایک لک ہے نا میری, میں اگر اس لک پہ اس پتے پہ بیٹھوں گا تو مجھے فائدہ ہوگا, اور اگر میں بیڈ لک پہ بیٹھوں گا مجھے نقصان ہوگا. تو آپ کے پاس کتنے ایسے لوگ آتے ہیں مہینے میں جو کہ جن میں واقعی کچھ ہوتے ہیں, اثرات ہوتے ہیں یا ان پہ جادو ہوتا ہے, اور کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ فزیکلی بیمار ہوتے ہیں, ان پہ کچھ نہیں ہوتا؟ جو بیٹے کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جو وہم کا شکار وہم کا شکار ہوتے ہیں, زیادہ تر وہم کا شکار ہو جاتے ہیں. مطلب یہ کہ ان کو یہ وہم ہو جاتا ہے کہ میری سسرال میں میری فلاں نند جو مجھے پسند نہیں ہے, یا وہ میاں میں زیادہ انوالو ہو رہی ہے, میاں سے زیادہ محبت کرے تو انہیں یہ پسند نہیں آ رہا کہ میرے میاں کی طرف اتنا کیوں بڑھ رہی ہے, تھوڑا پیچھے رہیں, مجھے موقع دیں. تو وہ اس طرح سے ہے نا بدگمان ہو کے نا نن سے جلنے لگتی ہیں, اس سے خار باندھ لیتے ہیں, لیکن ضد بنا لیتی ہیں, وہ وہم بن جاتا ہے. حالانکہ وہ نن کچھ نہیں کر رہی تھی, وہ جینون محبت اپنے بھائی سے کر رہی ہے, کبھی کبھی کر بھی دیتی ہیں. تو اس وجہ سے بھی لوگ پریشان آتے ہیں. لوگ ماں کی بیٹے کی محبت سے بھی جلنے لگتی ہیں. جو پاک رشتے ہیں ان میں نہیں جلنا. دیکھیں 4 محرم ہے نا عورت کے, 4 محرم ہے مرد کے, ان محرموں میں سے نہیں جلنا چاہیے. ایک چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا اور دیکھتے رہیے گا سترنگی, کیونکہ سترنگی میں آج بات ہو رہی ہے جادو ٹونے اور آصف پہ.